मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब, आगे बढ़ेंगे या यहीं से शुरू करें? यहीं से थोड़ा आगे बढ़े, मैं सवाल अगर आप चाहें हाँ। तो सवाल की तरफ आऊं, क्योंकि ये अच्छी एक हमारे पास डेफिनेशन है। मुझे पता है कि जब हम इस तरह की गुफ्तगू कर रहे होते हैं ना बहुत तो सवाल आते हैं। सवालात तो आ रहे होते हैं। मेरे ख्याल में, हाँ मुझे पता है। मेरे ख्याल में इजाज़त है? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। मेरे ख्याल में बहुत अहम नुक्ता पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं और इसे बहुत ही आसान और फ़हम अल्फाज में आवाम को समझाना चाहिए। यहाँ बैठकर बात करने का मकसद ना तो किसी पर फतवा लगाना होना चाहिए और ना ही किसी पर तनकीद होना चाहिए, इस्लाह बराए इस्लाह होना चाहिए जी, ताकि हमारी इस बात से, ट्रांसमिशन से अवामुन नास को घरों में बैठकर सुनने का ऐसा फ़ायदा हो जिसका दुनिया में भी फ़ायदा हो और उखरवी भी मैं फ़ायदा इसीलिए हो। एक सवाल करना चाह रहा था। जी जी बोलिए आप। मैं ये बहुत मतलब देखें, ये मैं बचपन से देखता आया हूं। जी जी और ये मैं अक्सर अपने बड़ों से भी सवाल करता था, और ये मैं इसलिए ख़ास तौर से मैं ये कई दफ़ा ये सवाल पूछ चुका हूँ, लेकिन मैं जानबूझ के पूछता हूँ ताकि ये बात आगे तक जाए। मैं ये जानता हूँ कि अल्लाह को जो प्यारे हैं, जब आप उनसे प्यार करते हैं तो अल्लाह को बहुत अच्छा लगता है। ये एक हकीकत है, ये मेरे ख्याल से आप लोग डिसएग्री नहीं करेंगे इस बात से। जिन्होंने अल्लाह के लिए बहुत खिदमतें की या अल्लाह से बहुत सारी दुआएं मांगी या अल्लाह के जो हम सब आज यहाँ बैठे हुए हैं, उस हवाले से उन बुज़ुर्गों ने बहुत काम किया। लेकिन बहुत दफ़ा ये हुआ कि मैं बहुत सारी ऐसी जगहों पे गया जहाँ पे मैंने देखा कि उन जगहों पे, उन मज़ारों पे खड़े होके लोग जिस तरह से उनसे दुआएं मांगते हैं, तो मैं वहाँ थोड़ा कंफ्यूज होता था। जी हनीफ कुरैशी साहब से पूछो। ये मैं आप सबसे पूछ रहा हूँ। हाँ। तो मैं वहाँ थोड़ा कंफ्यूज होता नंबर था। इनका आ रहा है, हाँ तो वो बेशक जो कहेंगे फिर बाद में हाँ, अर्ज कर देंगे। तो मैं उस पर थोड़ा सा कंफ्यूज होता था। मैं रुक जाता था कि ये ऐसा क्यों है, बिकॉज मैं ये पढ़ रहा हूँ कि जो मांगना है वो अल्लाह से मांगना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी। सबसे पहले तो आते हैं आपके सवाल की तरफ। देखिए, औलियाए अल्लाह ने, ये जो इस ज़मीन पर आपको लोग मुसलमान नज़र आ रहे हैं, ये औलियाए अल्लाह ही की बरक़ात है। बिल्कुल ये बिल्कुल उन्हीं का फैज़ है, उन्हीं की वजह से ये धरती आज इस्लाम से सरशार है। बिल्कुल। आज जितना भी हमें दीन इस्लाम जिस हद तक भी जहाँ जहाँ नज़र आ रहा है, ये उन्हीं औलिया की बरकत है, उन्हीं की सदा है, उन्हीं की आवाज़ है। रही बात उनके मज़ारात पर जो कुछ हो रहा है, इसके हमारे औलियाए अल्लाह कभी भी इसके ना उन्होंने कभी दावत दी, ना भी इसका, मेरे ख्याल में कुरैशी साहब इस बात से इत्तेफाक करेंगे, बरेलवी मकतब फ़िक्र के मौलाना नवीद अब्बासी साहब बैठे हैं, शाह साहब बैठे हैं, बकी हज़रात भी बैठे हैं, आप भी इत्तेफाक करेंगे कि औलियाए अल्लाह ने उनकी जो तालीमात थी, उनके जो बयानात थे, उनके जो अकायद थे, उन्होंने कभी भी इस बात की दावत नहीं दी कि भाई हमारे मज़ारात पर आकर तुम हमसे मांगना। बिल्कुल उनकी दावत हमेशा दावत तौहीद ही रही। बिल्कुल उनकी तालीमात हमेशा इस्लाम ही की तालीमात रही। जहाँ तक इस चीज़ का ताल्लुक है कि हम मज़ारात पर जाकर अपने अपने अकायद का इजहार करते हैं, ये औलियाए अल्लाह की, उन बुज़ुर्गों की कभी भी तालीमात नहीं है, और ना ही इस चीज़ को आप किसी मसलक से रिलेटेड कर सकते हैं। ये चंद लोगों की जहालत होती है। वो जाहिल लोग हर मकतब फ़िक्र में मौजूद हैं, वो हर जगह मौजूद होते हैं, हर तरफ मौजूद होते हैं। तो हमारे औलियाए अल्लाह की हमेशा तो दावत रही, वो रासिख रही, अकीदे तौहीद पर भी, अकीदे रिसालत पर भी, अकीदे ख़त्म नबूवत पर भी, अकीदे नामूस सहाबा व अहले बैत पर भी। अब आगे चलते हैं, और कुछ सवाल है? आगे चलें। नहीं ये यहाँ पर एक मैं ब्रैकेट में एक बात अर्ज करूँ। जी जी आपकी इसी बात है, इब्न हब्बान की जो सही है जी जी उसकी चौथी जिल्द में उन्होंने अपना वाक़या बयान किया। इब्न हब्बान खुद अहले सुन्नत के मुहद्दिसीन में एक बड़ा नाम है, छोटा नाम नहीं। उसकी चौथी जिल्द में ये रिवायत मौजूद है। वो खुद ये कहते हैं कि जब कभी मुझे ज़िंदगी में कोई मुश्किल पेश आई, मैंने सफ़र किया तूस का, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की बारगाह का, वहाँ पर जाकर मैंने दुआ मांगी तो मेरी हर हाजत पूरी हुई और हर दुआ पूरी हुई। तो इसका मतलब है, फिर वही बात है कि दरमियान में वो जो एक रेड लाइन है ना, उसको मुअय्यन किया जाए और बताया जाए कि रेड लाइन ये है। उस रेड लाइन के अलावा फिर कोई हर्ज नहीं है औलियाउल्लाह की बारगाह में और मज़ारात में जाने में। ये बुजुर्गों की सीरत रही है। का कौल है। इमाम शाफी फरमाते हैं, जब कोई मुश्किल आती तो इमाम मूसा काजिम बाबुल हवाइज की बारगाह में हाजिर होता, 2 रकत नफिल पढ़ता। इमाम शाफी कह रहे हैं जो आइम्मा अरबा में, और फिर उनके वसीले से अल्लाह के हुजूर दुआ मांगता। तो आप फरमाते कि मेरी हाजत पूरी हो जाती।
جی جی تو یہ ہے بسم بزرگوں اللہ کا الرحمن الرحیم۔ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ دیکھیں اس وقت ہمارا عقیدہ جو عنوان ہے وہ عقیدہ توحید ہے، بالکل، وسیلے پہ پھر انشاءاللہ کبھی بات کر لیں گے، ابھی ہمارا عنوان یہ نہیں ہے۔ عقیدہ توحید اسلام کا وہ عقیدہ ہے جو شروع ہی نفی سے ہوتا ہے۔ واہ واہ واہ، اللہ کی توحید کا اقرار توحید نہیں ہے، اللہ کی ذات کا اقرار توحید نہیں ہے۔ ابو جہل بھی اللہ کو مانتا تھا، عتبہ بھی مانتا تھا، شیبہ بھی مانتا تھا، کفار و مشرکین کسی نہ کسی درجے میں اللہ تعالیٰ کو مانتے تھے۔ عقیدہ توحید اللہ جل شانہ کے غیر کے انکار کا نام ہے۔ لا الہ الا اللہ، یعنی آپ کلمہ پڑھتے ہیں پہلے آپ اس کا انکار کرتے ہیں، اللہ کے غیر کا انکار کرتے ہیں، پھر اللہ جل شانہ کی ذات کا اقرار کرتے ہیں۔ اور یہ تعلیمات صرف آج کسی مسلک کی نہیں، مکتب کی نہیں، قرآن کریم کے سینکڑوں آیات کریمہ، احادیث مبارکہ کا بہت بڑا ذخیرہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی، 13 سالہ دعوت توحید پر مبنی زندگی، حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی 100 سالہ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ عقیدہ توحید کے لیے جتنی قربانیاں دی گئیں اتنی شاید کسی عنوان پر قربانیاں نہیں دی گئیں۔ اور اسی لیے قرآن کریم میں فرمایا گیا قُلْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ۔ اے ہمارے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کی طرف بھی یہی وحی بھیجی، اور آپ سے پہلے بھی ہم نے جتنے انبیاء اکرام، جتنے رسول، جتنے نبی آئے ان کی طرف بھی یہی وحی بھیجی کہ وہ اپنے ماننے والوں کو یہ پیغام دیں کہ اگر وہ شرک کریں گے، اللہ کی ذات میں کسی کو شریک کریں گے، تو ان کے تمام نیک اعمال برباد کر دیے جائیں گے، ختم کر دیے جائیں گے۔ جی حضرت، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عقیدہ توحید پر عقلی نقلی دلائل اس قدر موجود ہیں، صرف آج جو عوام میں اویئرنس نہیں ہے، شعور نہیں ہے، اس کی صرف ایک ہی بنیاد ہے کہ ہم علماء کرام کے قریب نہیں۔ کسی ایک مسلک میں بھی کہیں شرک کی دعوت نہیں دی جاتی، کہیں شرک کا پیغام نہیں دیا جاتا۔ میں اگر یوں کہوں تو یہ بات بالکل بجا ہوگی کہ تمام مسالک کو مکاتب کے جو ممبر و محراب ہیں وہ شرک کی دعوت سے پاکیزہ ہیں، مطہر ہیں، اور یہی وہ عقیدہ ہے جو انسان کی پاکیزگی کا سب سے پہلا ذریعہ بنتا ہے۔ اگر انسان میں توحید نہ ہو تو آپ اپنے پڑوسی ملک میں دیکھ لیں کہ عقیدے کی گندگی اور غلاظتیں وہ ہوتی ہیں جو دودھ کو نالی میں بہانے پر مجبور کر دیتی ہیں اور جانور کا پیشاب پینے پر مجبور کر دیتی ہیں۔ عقیدہ توحید وہ عقیدہ ہے کہ جس کی مثالیں اللہ جل شانہ نے قرآن کریم میں خود بیان فرمائی، ان لکم فی الانعام لعبرۃ نسقیکم مما فی بطونہ فرث ودم لبنا خالصا۔ اللہ پاک کتنی خوبصورت مثال دیتے ہیں کہ دیکھو تم ایک جانور کے سامنے کتنی چیزیں ڈالتے ہو، ہرا چارہ اور اسی طرح خشک چارہ، وہ مختلف چیزیں کھاتی ہے، اس کے جسم میں اللہ پاک فرماتے ہیں میں 3 چیزیں بناتا ہوں، گوبر، خون، دودھ۔ اللہ پاک اپنے بندے سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں میرے بندے بتاؤ کیا کبھی جو دودھ تم نکالتے ہو اس دودھ کے اندر میں نے کبھی گوبر کی یا خون کی ملاوٹ ہونے دی؟ اگر میں اس میں کسی گندگی کی ملاوٹ نہیں ہونے دیتا تو تم میری پکار میں کسی کی ملاوٹ کیوں کرتے ہو؟ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ سارے لوگ مکہ المکرمہ میں امین کہتے تھے، صادق کہتے تھے، سچا مانتے تھے۔ جو اختلاف ہوا، جو جھگڑا ہوا، جو پہلا پتھر آیا نبوت کی طرف، وہ کس بات پر آیا؟ اسی دعوت پر آیا، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا۔ لوگو صرف یہ کہو ایک اللہ کی عبادت جائز ہے، اس کے علاوہ کسی کی عبادت جائز نہیں۔ آگے چلو۔ پورا سال انتظار تھا مجھے اس رمضان میں، 30 دن 6 ٹیمز، 12 کنٹیسٹنٹس اور کیش کا پاؤں۔ اب گیم وہ ہوگا جسے آپ کا نہیں ہوگا، جس نے جو کرنا تھا کر لیا۔ لاکھوں عوام کو دینے کا ذمہ ہم نے حصہ، شور گونجے گا ہر گلی نکڑ اور دکان، رمضان لیگ بنے گی آپ کی پہچان، نعرہ لگے گا تو پارا چڑھے گا۔ گیم شو ایسے چلے گا، رمضان لیگ روزانہ شام 7 بجے صرف بول انٹرٹینمنٹ پر۔ بول انٹرٹینمنٹ کے شوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں۔